हेलो व्यूवर, माही और आपका अपने चैनल टेररिज्म पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर, अक्टूबर के डिटेल रीडिंग के साथ हाजिर हैं। तो व्यूवर, ये अक्टूबर का महीना है जो बुर्जों में काफी काफी तब्दीलियों का महीना है। प्लैनेटरी पोजीशन का चेंजिंग का महीना है। सूरज ग्रहण का महीना है। फिर व्यूवर, ये अक्टूबर जो है फुल ऑफ चेंजिंग लाइफ इस तरह की एनर्जी लेके आया है। ये सब बुर्ज को कौन से फायदे होंगे, कौन सी इनकी जो है फील्ड में ग्रोथ ज्यादा होगी, कैसे इनका फ्यूचर रहेगा। वीवर, ये अक्टूबर का महीना इसलिए भी अहम है क्योंकि मरकरी, सन, मून, वीनस ये जो होते हैं अपने हाउस तब्दील करते हैं। कभी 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 2 बार कर लेते हैं, कभी कभी 1 बार कर लेते हैं। फिर वीवर, इसके बाद 2 अक्टूबर को सूरज ग्रहण होने वाला है जो कि इस साल का दूसरा और 2024 का आखिरी सूरज ग्रहण होगा। और ये सूरज ग्रहण बहुत तवील दौरानिया का रहने वाला है और इसमें बहुत सारी तब्दीलियां आएंगी। तो व्यूअर, बाकी जो है हम ऑल ओवर आपको अक्टूबर के महीने की सारी डिटेल रीडिंग बुर्ज वाइज देते हैं। तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन लाजमी दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो व्यूअर, मून जो होता है वो हर महीने जो है अपना हाउस चेंज करता है। फिर व्यूअर, ऐसे भी स्टार्स हैं जो कि स्ट्रोंग होते हैं और उनकी जो होती है गर्दिश काफी स्लो होती है। उनमें राहु, केतु, जोहल। तो व्यूअर, इस तरह के जब स्टार हिलते हैं, अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, तो लाइफ में उथल पुथल आ जाता है, काफी सारी तब्दीलियां आ जाती हैं। 2 अक्टूबर को तो सूरज ग्रहण होगा, सन एक्लिप्स होगा। विवर, इसके अगले ही दिन जो है जोहल, शनि जिसको बोलते हैं, विवर ये जो है अपनी एक राशि बनाएगा और इसका जो असर है वो 85 डेज रहेगा। तो इन सब प्लैनेट की इकट्ठी जो है बर्थ चार्ट पे क्या क्या असरात होंगे, ये सारी अक्टूबर की रीडिंग देने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला बुर्ज जो है बुर्ज एरीज। बुर्ज एरीज वाले को ये जानना जरूरी है कि व्यूअर, ये जो सैटर्न होता है जब ये अपनी पोजीशन चेंज करता है, ये बहुत ही तहलीकी सलाहियत लेके आता है, काज करने की तरफ उकसाता है, इंसान को काफी मूवमेंट ऐसी देता है जो कि जिसमें हलचल होती है, तब्दीलियां होती हैं। और ये ऐसे इवेंट्स लेके आता है कि आप लोगों के जो मसाइल होते हैं उनके हल के लिए आपको अच्छे सजेशन, अच्छी गाइडलाइन, अच्छे मशवरे मिलते हैं। फिर व्यूअर, 9 अक्टूबर को जो जुपिटर है, बड़ा प्लेनेट जो है, वो उल्टी चाल चलना शुरू हो जाएगा। तो व्यूअर, इसमें ऐसा होता है कि एरीज वालों पे अगर इसके पॉजिटिव असरात हों तो उनको पॉजिटिव असरात मिलने शुरू हो जाते हैं। अगर जिसके बर्थ चार्ट में इसके नेगेटिव असरात हों तो उसमें नेगेटिविटी काफी ज्यादा आ जाती है। तो व्यूअर, ये सारे प्लैनेट जो हैं अपनी अपनी मूवमेंट्स जारी रखे हुए हैं और इसका जो है सारी डिटेल रीडिंग देने जा रहे हैं। व्यूअर, बुर्ज एरीज वाले जो हैं इनके काम, सबसे पहले जो इनकी सिचुएशन होगी वो काम कारोबार की होगी, उस पर बात करते हैं। व्यूअर, आप लोगों को काम काज में ज्यादा इंटरेस्ट लेना होगा, ज्यादा तवज्जो देनी होगी क्योंकि 9 तारीख जो है, 9 अक्टूबर जो है, वो आप लोगों के लिए काफी अच्छी पोजीशन लेके आएगी। किस्मत आपका साथ देगी तो आपका साथ जो है जॉब में काफी अच्छा रहेगा। फिर भी वह आपके काम कारोबार बिजनेस वगैरह में आप लोगों की सिचुएशन स्ट्रॉन्ग से स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। फिर व्यूअर्स, 9 पहले आपका 3 से लेकर 9 तक काफी अहम होगा। फिर व्यूअर, आपका 17 अक्टूबर जो है आपका समझने के लक खुलने के डेज शुरू हो जाएंगे। 17 अक्टूबर को बिग प्लैनेटरी पोजीशन चेंज होने की वजह से आप लोगों के काम कारोबार पे इसका बहुत ज्यादा फोकस रहना शुरू हो जाएगा। आप लोगों के जो तहलीकी सलाहियतें हैं, काम करने की जो आप लोगों के रूटीन है, उस पे असर होंगे। आपको ज्यादा से ज्यादा मेहनत करने की जरूरत होगी। ज्यादा से ज्यादा अगर आप अपना जो है टाइम, जॉब, बिजनेस
اپنے کاروبار پہ لگائیں گے تو اکتوبر کا مہینہ جو ہے وہ آپ کے لیے کافی فروٹفل ہونے والا ہے۔ ایریز، آپ لوگوں کے 6 گھر میں کیتو ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کی جو اسٹرگل ہوتی ہے، جو آپ کے کام کاروبار ہوتے ہیں، ویور یہ جو کیتو ہوتا ہے نا یہ پین کو بڑھاتا ہے، تو ویور اس طرح آپ لوگوں کے اس طرح کی سچویشن ہو سکتی ہے کہ آپ جو لوگوں سے ایکسپیکٹس کرتے ہیں یا کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو آن ٹائم کرنے ہوتے ہیں، ویور ان میں ڈیلے ہو سکتا ہے کیونکہ کیتو کی 6 ہاؤس میں موجودگی جو ہے وہ آپ کو اپنی ایکسپیکٹ پر پورا اترنے میں کچھ مشکلات پیش کر سکتی ہے، کچھ جو ہے ٹائم کی پابندی جو ہے اس میں آپ کی کچھ جو ہے مشکلات آ سکتی ہیں، کچھ ایسے پروجیکٹس، ایسی جو ڈیٹس ہیں جو آپ نے کسٹمر کو دی ہوئی ہیں، جو آپ پہ آپ نے اپنے پروجیکٹ پورے کرنے ہیں، پھر بھی اس طرح کی جو سچویشن ہے اس میں آپ لوگوں کو کچھ تھوڑی بہت دیر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے آپ لوگوں نے اس کا حل یہ کرنا ہے کہ اپنے جو پروجیکٹس کی ڈیٹ دینی ہے یا اپنے کوئی پے وغیرہ کی ڈیٹ دینی ہے تو وہ آپ نے 2-4 دن آگے کی دینی ہے تاکہ اس میں ڈیلے نہ ہو۔ پھر بھی آپ کے 12ویں ہاؤس میں راہو ہونے کی وجہ سے آپ لوگوں کو سڈن تبدیلیاں پیش آ سکتی ہیں، کوئی بڑا خرچہ آ سکتا ہے، کوئی بڑی جگہ لے سکتے ہیں ویور۔ جب راہو 12ویں گھر میں ہوتا ہے اس سے آپ کی رہائش میں تبدیلی ہو سکتی ہے، آپ کی جاب میں تبدیلی ہو سکتی ہے، سٹی چینج ہو سکتا ہے، کنٹری چینج ہو سکتا ہے، تو اس طرح کے ایونٹس بھی 17 سے پہلے آپ کو پیش آ سکتے ہیں کہ آپ کی جاب کی سچویشن چینج ہو سکتی ہے، عہدہ چینج ہو سکتا ہے، گھر چینج ہو سکتا ہے۔ پھر بھی ایسی خواتین جو الگ ہونا چاہتی ہیں، سیپریٹ گھر میں رہنا چاہتی ہیں، ان کی وشز پوری ہونے کے چانسز اکتوبر میں بہت زیادہ ہیں۔ ویور ایریز کی بات کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کا جو مرکری ہے وہ کافی اچھی پوزیشن میں جانے والا ہے، تو اس وجہ سے آپ لوگ جو ہیں کافی اوور کانفیڈنٹ ہو سکتے ہیں، انا میں آ سکتے ہیں، آپ لوگ جو ہیں الجھن سی فیل کر سکتے ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جن کا بی پی ہائی رہتا ہے ان کے بی پی ہائی ہونے کے چانسز بھی کافی زیادہ ہوتے ہیں، تو ویور جب اس طرح کی سچویشن ہونی ہے آپ نے اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنا ہے، اپنے جو ہے نہ تو ایگوسٹ ہونا ہے، نہ انا پرستی دکھانی ہے، نہ پراؤڈ میں آنا ہے، بلکہ آپ لوگوں نے سمجھنا ہے کہ یہ وقت ایسا ہے کہ اس میں ہمیں محنت کرنی ہوگی، اپنی جاب پہ فوکس کرنا ہوگا، تو آپ لوگ پیسوں کے ڈھیر کما سکتے ہیں۔ کیونکہ جب مرکری کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے یہ فل آف کانفیڈینس کر دیتا ہے بندے کو، تو وہ بندہ جو ہے نا اپنی صلاح بھی نہیں لیتا، مشورے بھی لینا گوارا نہیں کرتا، تو آپ لوگوں نے اس سچویشن میں لازمی کسی سے مشورہ کر کے پھر کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہے۔ ویور یہ آپ کا اکتوبر تو کافی اچھا ہے، لیکن اس میں یہی احتیاط ہونی ہے کہ آپ نے کرنی ہے، کسی سے مشورہ لیتے کسی اہم فیصلے کو کرتے وقت مشورہ لینا لازمی ہے، مشورے کے بغیر بالکل سٹیپ نہیں لینا۔ ویور یہ جو پہلے 20 اکتوبر تک ڈیز ہوں گے، یہ جو مارس ہوتا ہے، منگل جس کو بولتے ہیں، یہ آپ کے 3rd ہاؤس میں رہے گا اور یہ بہت ہی اچھی پوزیشن دے گا، آپ کو انرجیٹک بنائے گا، تخلیقی صلاحیتیں دے گا، پھر آپ کو محنت پہ اکساتا ہے، آپ کو جاب نہیں دلاتا ہے، ایسے ایونٹس لے کے آتا ہے جس میں آپ کی گروتھ ہو، آپ کی پرسنالٹی ابھرے، اس طرح کی یہ جو ہے مارس کے اثرات ہوتے ہیں۔ اور مارس 20 دن تک آپ کے پھر بھی اور مارس کی اچھی پوزیشن کی وجہ سے آپ کچھ نئی چیزیں کر سکتے ہیں، نیا کاروبار کر سکتے ہیں، نئی جگہ شفٹ ہو سکتے ہیں، اپنے ریلیشن میں کچھ نئی تبدیلیاں لے کے آ سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کو کیئر کی ضرورت ہوگی، بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہوگی کہ آپ نے بزنس کے فیصلے کرتے وقت، گھریلو فیصلے کرتے وقت یا جاب سے ریلیٹڈ فیصلے کرتے وقت کافی سوچ سمجھ سے کام لینا ہے۔ ویور یہ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ آپ کو نیگیٹو اثرات دیتی ہیں، پازیٹیو اثرات دیتی ہیں، اور یہ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ آپ کیسے بھی کر کے اپنا وقت جو ہے اس کو پازیٹیو بنا سکتے ہیں۔ تو ویور جیسے ہم نے یہ آپ کو بتایا کہ آپ کی یہ سچویشن چل رہی ہے، اس میں آپ نے کیئر کرنی ہے، کیئر کریں گے تو آپ کو پازیٹیو رزلٹ ملیں گے، اور اگر کیئر لیس ہوں گے تو آپ کے جو ہیں اثرات
وہ آپ کے سامنے ہوں گے. آپ کو پتہ چلے گا کہ اس لاپرواہی کی وجہ سے مجھے یہ سبق ملا ہے. تو آپ نے کیئرفل رہنا ہے 1 سے لے کر 20 اکتوبر تک. اور جب یہ مارس کی پوزیشن 20 تک اچھی رہے گی تو آپ کے کام بھی اچھے ہوں گے. اور اس دوران آپ میں اگریشن آ سکتا ہے, کچھ تیکھا پن آ سکتا ہے, کچھ آپ کے جو ہیں بات کرنے کا انداز روڈی ہو سکتا ہے. اس میں بھی آپ نے کیئر کرنی ہے. ویور یہ چھوٹی موٹی کیئر جو ہوتی ہیں آپ کا فیوچر بنا دیتی ہیں, کیونکہ اکثر آپ لوگ اچھے ریلیشن, اچھی جاب, اچھے کانٹیکٹ اس وجہ سے کھو دیتے ہیں کہ آپ اس وقت غصے میں ہوتے ہیں, ایگریشن میں ہوتے ہیں اور بات کہہ دیتے ہیں اور وہ بات آپ کے آگے آ جاتی ہے. تو آپ نے 20 اکتوبر تک بہت ہی دھیان رکھنا ہے. ہاں لڑائی جھگڑے سے بچنا ہے, لوگوں سے پلائٹلی بولنا ہے. غصہ آئے تو آپ کہیں بیٹھ کے خاموشی سے جو ہے اکیلے میں آپ اپنے آپ سے بات کر سکتے ہیں. حالانکہ آپ نے جھگڑنا نہیں ہے, اگریشن نہیں دکھانا. تو آپ کا اکتوبر کا مہینہ جو ہے کافی اچھا رہے گا. آپ کے کام کاروبار بڑھیں گے, تیزی آئے گی اس میں. پھر ویور 2 اکتوبر کو سورج گرہن جو ہے آپ کے لیے کیا اثرات لائے گا. اس میں آپ نے ہیلتھ کے معاملے میں بہت کانشیس رہنا ہے, اپنا جو ریگولر چیک اپ کرانا ہے. اس کے علاوہ آپ نے اپنی ڈائٹ پہ کافی دھیان دینا ہے, پرہیز کرنی ہے ایسی چیزوں سے جو کہ آپ کے لیے نقصان دہ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے فیملی ممبر کا بھی دھیان رکھنا ہے, اپنے پیرنٹس, اپنے سے بڑی ایج کے لوگوں کی طبیعت اگر خراب ہو تو آپ نے فوراً ایکشن لینا ہے, ڈیلے نہیں کرنا. اور یہ سورج کے اثرات جو ہیں, سورج گرہن کے اثرات جو ہیں آپ کی ہیلتھ کے ایشو کے لیے اچھے ہیں, اس وجہ سے کہ آپ لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں, جو انجریز ہیں وہ کور ہو سکتی ہیں. جو کافی عرصے سے ایسے مریض جو کہ پازیٹیو نیگیٹو رزلٹ کا انتظار کر رہے ہیں کہ ان کی رپورٹیں نیگیٹو آئیں, تو ویور یہ سن کی انرجی کی وجہ سے ان کی بیماریاں دور ہوتی نظر آتی ہیں. کیئر بہت ضروری ہے. ویور ایریز کے لیے اکتوبر کا مہینہ کریئر کے حوالے سے ڈسکس کرتے ہیں. ویور آپ لوگوں کا کریئر بہت اچھا رہے گا, کافی ساری اپرچونٹی ملیں گی. جاب سے ریلیٹڈ کا معاملات میں بہتری ہوگی, کام سے ریلیٹڈ جو ہیں آپ کو کلائنٹ ملنے کے چانسز ہیں. ویور اس دوران آپ کا جو خود کا جو موڈ ہے وہ جو ہے وہ کام کی طرف اتنا دھیان نہیں دیں گے آپ, یہی کیئرلیس آپ کے کام آئے گی. اس لیے آپ لوگوں نے اپنے موڈ کو صحیح رکھنا ہے اور کام کاروبار پہ بہت فوکس کرنا ہے. کیونکہ ویور یہ جو اس طرح کی پوزیشن جب ہوتی ہے تو آپ لوگوں کو اپنے امپلائی کی طرف سے, باس کی طرف سے, یا ایسے لوگوں کی طرف سے, ایسے ریلیٹیو کی طرف سے جو کہ کافی سیٹ ہیں, ان کی طرف سے دیکھ کے آپ میں کچھ جلن کوڑن پیدا ہو سکتی ہے. لیکن آپ نے اس سے باز رہنا ہے, محنت کرنی ہے, اپنے کام کاروبار پہ فوکس کرنا ہے, کیونکہ یہ کریئر کے لیے بیسٹ ٹائم ہے یہ اکتوبر کا مہینہ. تو آپ نے ان ساری بیڈ ہیبٹس کو چھوڑ کے اپنے کریئر پہ فوکس کرنا ہے. کریئر کے حوالے سے بہت ساری گڈ نیوز ہیں آپ کے لیے, اچھی جاب کے چانسز ہیں, اچھے بزنس کے چانسز ہیں. ایسے لوگ جو کوئلے سے, سریے سے ریلیٹڈ ہیں, فوڈ آئٹم سے ریلیٹڈ ہیں, سی فوڈ سے ریلیٹڈ ہیں, ویور ان لوگوں کی جو ہے نا انکم میں کافی تیزی آنے کے چانسز ہیں. ویور 17 کو جوپیٹر جو ہے جب الٹی چال شروع ہوگا, یہ کریئر کے حوالے سے سنہری دن ہونے والے ہیں. ویور ایسے میں آپ کی انکم کے ذرائع بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں, پیسہ کمانے کے لیے آپ کے پاس کافی ساری ریزن آ جاتے ہیں. ایسے ہی آپ کو کلائنٹ مل جاتے ہیں جو کہ بہت ہی فائدہ دینے والے ہوتے ہیں. ایسی جاب مل جاتی ہے کہ آپ کے جو انکم ہے وہ بڑھ سکتی ہے. ایسے آپ کو کاروبار کام اوپن ہو سکتے ہیں جو کہ سالوں سال فائدہ دے سکتے ہیں. ویور کریئر کے حوالے سے گڈ نیوز ہی ہیں آپ کے لیے اکتوبر میں. ویور ایسے کام جو کہ آپ کے رکے ہوئے تھے, ایسے کام جو آپ کے پیسے کی تنگی کی وجہ سے ہو نہیں پا رہے تھے, ایسی انویسٹمنٹ جو آپ کو چلتی نظر نہیں آ رہی تھی, ویور یہ آپ کے جوپیٹر کے الٹی چال چلتے ہی آپ لوگوں کے یہ کام میں پرابلم جو ہے, رکے ہوئے کاموں میں پرابلم ہے, وہ حل ہونی ہو جائے گی. آپ کی ڈیڈ انویسٹمنٹ آپ کو
जो है रिलीफ देगी, कर्जे में आपको निजात मिल सकती है। फिर व्यूअर आपके पैसे के जो योग हैं बनते जाएंगे और ये अक्टूबर से लेकर 85 डेज तक फायदा ही फायदा देंगे। करियर के हवाले से आपको काफ़ी बार समझाया है, अब भी बताएंगे व्यूअर। आपकी लाइफ में ये जो प्लानिटरी पोजीशन है इस वजह से पैसा बहुत है, लेकिन आपने पैसे के लिए कोशिश भी करनी है, मेहनत भी करनी है, क्योंकि पैसा खुद बहुत नहीं आता, इसे लाना पड़ता है। जो लक्ष्मी होती है ये जो होती है ये मेहनत वालों के पास आती है। धन दौलत जो होता है जो इसके एलिजिबल पर्सन होते हैं उनके पास आता है। तो अपने आप को उस काबिल बनाना है कि आपने पैसे कमाने हैं, अपने बिजनेस करना है, जॉब करनी है, और जरा सी आपकी मेहनत जो है इन दिनों में 1 से लेकर 20 अक्टूबर तक आपको हजारों डॉलर दे सकती है। इसके अलावा व्यूअर अक्टूबर के महीने में आपके लव मैटर, लव अफेयर, रिलेशनशिप, आपकी मंगनी, आपकी जो है अज़वाजी लाइफ, इसमें बहुत अच्छी पोजीशन बनेगी, क्योंकि काफ़ी अरसे से आप लोग टाइम नहीं थे दे पा रहे। अब जो है वीनस की पोजीशन अच्छी होने की वजह से आप लोगों के ताल्लुकात बेहतर होंगे, अपनी लवर के साथ, पार्टनर के साथ, अपनी वाइफ के साथ आप काफी ध्यान देते नजर आते हैं, और वो भी आपके लिए काफी सपोर्टिव होंगे। इस दौरान आपने करियर को बेहतर करना है तो वर्क और फैमिली लाइफ में मैनेज करना होगा, और यही मैनेजमेंट जो है आपके काम कारोबार के लिए बहुत अच्छी रहेगी। वीवर अक्टूबर के सेकंड प्रेज में यानी कि 15 दिन बाद जो है आप लोगों की प्लैनेटरी पोजीशन चेंज होगी। इस वजह से घर में थोड़ी बहुत तंगी पैदा हो सकती है, रिश्तों में थोड़ी बहुत कड़वाहट पैदा हो सकती है। आपने इसको कंट्रोल करना है अपने रवैये से, अपने अखलाक से। तो व्यूअर आप काफ़ी सारे तनाव से बच सकते हैं, डिप्रेशन से बच सकते हैं। और आपने ये भी करना है कि फैमिली लाइफ और बिजनेस लाइफ इन दोनों को अलग अलग डील करना है। जब इस तरह करेंगे तो पैसा भी आएगा और घर वाले भी खुश रहेंगे। फिर व्यूअर आपने एक खास ध्यान रखना है, अपने आप पे उतना ही बोझ डालना है जितना आप उठा सकते हैं। ओवरवर्क आपको जो है डिस्टर्ब कर सकता है। तो व्यूअर ये थी बोझ एरीज वालों की डिटेल रीडिंग। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। बात कर रहे हैं अक्टूबर के महीने की और बात करेंगे टारस की, बोरसोर की। व्यूअर आज हम आपको फुल डिटेल में बताएंगे आपका जो अक्टूबर का महीना कैसा रहने वाला है और क्या क्या आपको करना होगा, किस तरह आप इस अच्छे इवेंट से, अच्छी प्लानिटरी पोजीशन से फायदा ले सकते हैं। व्यूअर अक्टूबर में मार्स आपके लिए बहुत बेहतर रहने वाला है, और ऐसे लोग जो पैसा कमाना चाहते हैं, ऐसे लोग जो जॉब कारोबार से ही करना चाहते हैं, और ऐसे लोग जिनके काम रुके हुए हैं व्यूअर उनके लिए बहुत अच्छी पोजीशन स्टार्ट में ही शुरू होगी। आप लोगों के धन दौलत के मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे। काम कारोबार के जो मामलात हैं वो उनमें एक तेजी आएगी। फिर व्यूअर जोहल की तब्दीली की वजह से, उसके उल्टी चाल चलने की वजह से व्यूअर आप लोगों के जो हैं अपने आप पे काफ़ी ज़्यादा फोकस रहने वाला है। आप लोग अपना लोहा मनवाने की सोचेंगे, अपनी पर्सनैलिटी की ग्रोथ करने की तरफ लगेंगे। इस दौरान आप लोगों को काम कारोबार फैमिली सब पे यकसा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप लोग एक ही तरफ के होके रह गए, दूसरा आपका जो चीज़ें हैं उनमें बिगाड़ पैदा होने के चांसेस हैं। तो व्यूअर अक्टूबर का महीना आपके लिए काफ़ी बेहतर है, पैसे के मामले से, हवाले से, जॉब के हवाले से। फिर व्यूअर आप लोगों के काम कारोबार के हवाले से भी बेहतर है। आपने एहतियात करनी है तो मैनेजमेंट में काफ़ी ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा। आपको अपने वक्त को, अपनी फैमिली को, अपने बिजनेस को उनकी हैसियत के मुताबिक टाइम देना होगा। व्यूअर करियर के हवाले से अक्टूबर का महीना आपके लिए काफ़ी मेहनत करने वाला रहने वाला है। इसमें आप लोगों को काफ़ी सारी स्ट्रगल करनी पड़ सकती है, मेहनत करनी पड़ सकती है। अपने प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए ओवर टाइम लगाने पड़ सकते हैं, और ये आपका वक्त जो है पैसे काउंटिंग में जाएगा। व्यूअर जितने आप जो हैं काम मेहनत करेंगे उतनी ही आपकी धन दौलत बढ़ने के चांसेस हैं।
तो व्यूअर ये अक्टूबर का महीना ना सिर्फ आपके लिए अपॉर्चुनिटी लेके आया है बल्कि आपके धन दौलत के खाने में काफी बेहतरी के चांसेस भी लेके आया है। फिर व्यूअर कुछ आपके ऐसे पेंडिंग काम है जिनको क्लियर करने से आप काफी तब्दीलियां फील कर सकते हैं, काफी हद तक लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। व्यूअर आपने बिल्कुल भी ओवर कॉन्शियस नहीं होना, चाहे आप जॉब में हैं, बिजनेस में हैं, कारोबार में हैं। अपने आप को इतना ज्यादा इत्मीनान नहीं करना कि मैं ये कर सकता हूँ, मैं वो कर सकता हूँ। ये चीज जो है आपकी मेहनत को डिस्टर्ब करेगी। अगर आप सीखने की तरफ आए, आप काम को बेहतर करने की तरफ आए, आप अच्छे लोगों के मशवरे लेने की तरफ आए, तो आपके काम कारोबार तेजी का सामना कर सकते हैं। व्यूअर आपने ये नहीं सोचना कि लोग क्या कहेंगे, लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, लोगों की राय क्या है। व्यूअर ये चीज में आपने बिल्कुल वक्त जाया नहीं करना, क्योंकि लोग तो कहते ही रहते हैं, बोलते ही रहते हैं और बोलेंगे भी, क्योंकि प्लैनेटरी पोजीशन आपकी इस तरह की है कि लोग आपको डिस्टर्ब करते नजर आते हैं, बातें लगाते नजर आते हैं। आपके एम्प्लॉय, आपके बॉसेस जो हैं वो आपके साथ कोऑपरेटिव नजर नहीं आएंगे, व्यूअर बातें लगाएंगे। आपने इस चीज का ध्यान नहीं देना, बल्कि आपके पास आपसे जो होता है करते जाना है। मेहनत मेहनत जो है वो अच्छी करनी है, अपनी प्लानिंग अच्छी रखनी है। जब आप अपने काम पे फोकस रखेंगे तो आपके पास इनकम दौड़ के आएगी। विवर आपकी दौलत के घर में राहु की एंट्री है। विवर राहु की एंट्री जब आपके दौलत के घर में आती है, वो आपको प्लानिंग देते जाता है, आपको कुछ मंसूबे देता है, आपको जॉब को बेहतर करने के लिए तहलीकी सलाहियतें देता है, आप लोगों के जो हैं मंसूबे उनको कामयाब बनाता है। विवर जब राहु अच्छी दौलत के घर में होता है तो दौलत बेशुमार आती है। आपको कमाने वाला होना चाहिए, आपको काम करने वाला होना चाहिए, तो आपके ज़ायचे जो है आपका साथ देंगे, आपकी पोजीशन बहुत स्ट्रांग रहेगी। अगर आप लोग राहु की इस पोजीशन से फायदा उठा लें, व्यूअर अपने काम जो हैं, अपने मंसूबे जो हैं, अपनी प्लानिंग जो है, अपने गोल्स हैं, अपने एम्स, ये सारे आप लिख के रख लें। फिर आप लोग इन पे अमल करेंगे तो कोई भी आपको तरक्की से नहीं रोक सकता। आपके ये इस वक्त जो प्लानिंग की होगी, इस वक्त जो बिजनेस किया होगा, जॉब पे अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई होगी, व्यूअर ये आपको नेक्स्ट 4-5 महीने बहुत फायदा देगी। तो व्यूअर इस दौरान जो आपने एक परफॉर्मेंस देनी है, जो आपने प्लानिंग बनानी है, जो काम कारोबार को अच्छी राह देनी है, उस वजह से आपको इनाम भी मिलते हुए नजर आएंगे। व्यूअर हम बात कर रहे हैं बोर्डसोर की, बात करेंगे इनकी जो है सूरज ग्रहण की पोजीशन की। तो व्यूअर सूरज ग्रहण 2 अक्टूबर को आप लोगों के टेम्परामेंट में काफी तब्दीलियां ला सकता है, क्योंकि व्यूअर मंगल जो है, मार्स जो है आपके दूसरे घर में है और इस वक्त सूरज ग्रहण लगेगा। तो इसमें आप लोगों की जो कन्वर्सेशन स्टाइल है उसको ध्यान में रखना होगा। आप अपनी जुबान का खाएंगे, इसलिए जुबान को कंट्रोल में रखना है। कुछ आपने उल्टा सीधा नहीं बोलना, ना फैमिली मेंबर से, ना पार्टनरशिप से जिनसे की होगी उनसे, ना अपने लवर से। कुछ भी आप लोगों ने उल्टा सीधा नहीं बोलना, ये उल्टा सीधा बोला आपके आगे आ सकता है, क्योंकि व्यूअर कई ऐसे मोमेंट आएंगे जो आपको ट्रिगर करेंगे। आपने ट्रिगर नहीं होना, ना किसी से झगड़ना है, ना किसी की बकवास सुननी है। व्यूअर ऐसे भी होता है कि लोग अपनी जो है बहस बस में मुब्तला कर लेते हैं। आपने जब इस तरह की सिचुएशन हुई, आपने बच के निकलना है, क्योंकि व्यूअर ये आप समझें कि ये एक तरह की प्लानिटरी पोजीशन है और एक चाल है। क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन का ऐसे ट्रैप बनते हैं कि आप किसी बहस मुबासे में फंस के किसी लीगल इशू का शिकार हो सकते हैं, किसी आप ऐसे मामलात में फंस सकते हैं, किसी ऐसे झगड़े में फंस सकते हैं जो कि आपको काफी डिस्टर्बिंग देगा। तो अगर आप लोग बच के चलेंगे, बहस मुबासे में मुब्तला ना होंगे, लोगों के लिए अखलाक से पेश आएंगे, तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है नहीं हो सकती आपको। अगर व्यूअर फाइनेंस की बात करें तो अक्टूबर का पहला महीना आपके लिए नामात बड़ा है। आप लोगों के लिए इसमें काफी सारी जो हैं अच्छी खबरें हैं, अच्छे आपके काम होंगे।
पहले हफ्ते में अक्टूबर के जो है आपके दौलत से रिलेटेड मामलात बहुत फ्रूटफुल होंगे। आपके काम कारोबार आपको पता चलेगा कि इतना पैसा दे रहे हैं और इतनी अच्छी आपकी ये जो इनकम है, सैलरी है, ये सारी तकरीबन अक्टूबर के पहले हफ्ते में अच्छी रिजल्ट देगी आपको। अक्टूबर का जो दूसरा हफ्ता होगा उसमें आप लोगों के अखराजात बढ़ सकते हैं। बजट पे कंट्रोल रखने के लिए दूसरा हफ्ता आपका जो है काफी सोच समझ के गुजारने वाला होगा, क्योंकि दूसरे हफ्ते में इनकम जो है वो तो बढ़ेगी बढ़ेगी, लेकिन आपके अखराजात फजूल खर्ची भी बढ़ सकती है, इस पे कंट्रोल रखना होगा। इस वजह से आप लोग काफी सारी जो है ना बचत सेविंग कर सकते हैं, क्योंकि विवर अक्टूबर का दूसरा हफ्ता जो है आपके लिए तकरीबात के लिए बेहतर हो सकता है। आप लोगों को तफरीह के मौके मिल सकते हैं, आप लोगों की कहीं आना जाना हो सकता है। इसमें आपने फजूल अखराजात से ग्रेज करना है। फिर भी वह ऐसे अफराद जो लव अफेयर में हैं, जो रिलेशनशिप में हैं, हस्बैंड वाइफ हैं, विवर उनको थोड़ा बहुत आपसे जो है वो शिकायत हो सकती है, और होनी भी चाहिए, क्योंकि आप लोग जब काम करते हैं तो टोटली इग्नोर कर देते हैं फैमिली मेंबर को, टोटली इग्नोर कर देते हैं आप लोग ऐसे लोगों को जो आपसे बात करना चाहते हैं। पेरेंट्स हो गए, वाइफ हो गई, फ्रेंड्स हो गए, तो व्यूअर आपने इसको मैनेज करना है ताकि आप शिकायत से बच सकें। तो व्यूअर अक्टूबर के दूसरा हफ्ता जो है आपको बताया है आपकी तकरीबात हो सकती हैं, तफरीहात हो सकती हैं। स्टूडेंट जो हैं उनके लिए ये हफ्ता काफ़ी जो है डिस्टर्बिंग रहने वाला है, उनका दिल पढ़ाई में नहीं लगेगा, सैर व तफरीह करते रहेंगे। इस वजह से आप लोग अपनी स्टडी के पे फोकस करने से हट सकते हैं। तो व्यूअर स्टूडेंट हजरात जो हैं, ऐसी फीमेल जो जॉब करती हैं, उनको चाहिए कि अपनी ये तफरीहात और अपनी जॉब या स्टडी उसको मैनेज करें, ताकि आप लोग जो हैं अगले हफ्ते जो हैं उससे उस चीज़ से बच सके कि आपने एक हफ्ता पूरा जो है सैर व तफरीह में गुजार दिया, फंक्शन में गुजार दिया, तो आपकी स्टडी पेंडिंग पड़ सकती है। और स्टूडेंट वगैरह जो हैं उनको चाहिए कि एक हफ्ता चले वो एंजॉयमेंट के लिए रख ले, लेकिन अक्टूबर का जो लास्ट वीक होगा इनकी पढ़ाई के लिए फोकस करना लाजमी है, क्योंकि आपको काफ़ी कुछ इम्तहानात आ सकते हैं, मुकाबले आ सकते हैं, या फिर अब पेपर वर्क करना पड़ सकता है। इस तरह के आप लोगों की सिचुएशन है स्टूडेंट की कि उनको बहुत ज़्यादा फोकस करना होगा स्टडी पे, खास करके अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में। इसके अलावा व्यूअर आपको यूनाइटेड ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है, इससे बचने के लिए आपने पानी ज़्यादा पीना है, आपने जो है अपनी गर्म चीज़ें जो हैं वो नहीं खानी, क्योंकि ये टॉरस अफराद जो है अमूमन गुर्दे के मसाइल से रिलेटेड होते हैं, पथरियाँ वगैरह से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि ये स्टार की वजह से ही ये बीमारियाँ डिसाइड होती हैं। तो आपने काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है हेल्थ पे। इसके अलावा आपके लिए हेल्थ का कोई इशू नहीं है। तो व्यूअर मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। व्यूअर्स हम बात कर रहे हैं अक्टूबर के महीने की माही, और आपका अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर हम अक्टूबर के महीने की डिटेल रीडिंग देने जा रहे हैं बुर्ज जोजा के मतलब, बुर्ज जिमिनाई के मतलब। आपको सारी डिटेल रीडिंग बताएंगे, कौन से असरात इनके अच्छे होने वाले हैं, सूरज ग्रहण के बाद क्या सिचुएशन रहने वाली है, और पूरा अक्टूबर इनका कैसा गुजरना जा रहा है। तो व्यूअर डिटेल रीडिंग शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बुर्ज जिमिनाई जोजा वाले जो हैं लकी बुर्ज माने जाएंगे अक्टूबर में। वीवर आपके लिए सूरज ग्रहण बहुत ही अच्छी सिचुएशन लेगा। आप ये देख सकते हैं कि 2 अक्टूबर के बाद जो है आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 3 महीने में आपको लाजमी प्रॉपर्टी के ओनर बनेंगे आप लोग। ऐसे अफराद जो घर खरीदने से खरीदना चाह रहे थे और घर वगैरह मिल नहीं था, लाजमी आप लोगों को
प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामलात पेश आएंगे। आपकी प्रॉपर्टी अगर सेल करना चाहते हैं, अच्छी प्राइस पे सेल हो सकती है, आपको ऑनरशिप मिलती नजर आती है प्रॉपर्टी में। व्यूअर, दूसरी बड़ी जो खबर है वो आपकी ये है कि अक्टूबर के महीने में सूरज ग्रहण के बाद 2 अक्टूबर के बाद आपके फैमिली मैटर्स में, आपके दोस्तों में, आपके कलीग में, आपके बॉसेस वगैरह में व्यूअर कुछ ऐसी अनबन हो सकती है जो कि आपको स्ट्रेस का निशाना बना सकती है। इससे बचने के लिए आप लोगों ने करना क्या है, अपने मूड पे कंट्रोल रखना है, अपनी कन्वर्सेशन को ध्यान से करना है। तो व्यूअर, आप लोग इस असरात से बच सकते हैं, क्योंकि इस तरह की जब सूरज ग्रहण के असरात होते हैं तो व्यूअर ऐसी कॉन्फ्लिक्ट पैदा होते हैं, ऐसी एग्रेशन पैदा होती है कि आप लोगों के झगड़े भी हो सकते हैं। क्योंकि अक्टूबर का महीना जो है स्टार्ट में ही सूरज ग्रहण होने की वजह से आप में पेशेंस की कमी होगी, गुस्सा जल्दी कर सकते हैं। फिर व्यूअर, आप जो हैं वो क्रिएटिव होने की बजाय ज़्यादातर आप शॉर्टकट की तरफ आना शुरू हो जाएंगे। व्यूअर, सन जो है, इसके अलावा ज़ुहल की उल्टी चाल, फिर व्यूअर मून और वीनस, ये जब ऐसी प्लानिटरी पोजीशन के क्रिएट करेंगे तो करियर के हाउस में 4 चांद लगेंगे। व्यूअर, करियर का हाउस तब्दीलियों का शिकार होगा, जैसे कि कुछ लोग जो हैं बेरोजगार हैं, इनको रोजगार मिल सकता है। कुछ लोग काम कारोबार कर रहे हैं और आराम से बैठे थे, बिल्कुल भी उनके फ़ायदे नहीं हो रहे थे, उनके फ़ायदे होने शुरू हो जाएंगे। फिर ऐसे अफराद जिनके काम कारोबार में हर्डल्स आ रही थी, उनकी हर्डल दूर होने के चांसेस हैं। व्यूअर, ये अक्टूबर का महीना आप लोग जिमनाई बुर्जों से तल्लुक़ रखने वाले लकी स्टार के तौर पे उभर सकते हैं। ऐसे अफराद जो जॉब ढूंढ रहे थे या नया कारोबार करना चाहते थे, दुकान खोलना चाहते थे, कोई होटल खोलना चाहते थे, व्यूअर, ऐसी औरतें जो कपड़े वगैरह का कारोबार करना शुरू चाहती हैं, फिर वो कोई खाने वाली आइटम का सेल करना चाहती हैं, दुकान बनाना चाहती हैं, व्यूअर, इन लोगों के लिए काफ़ी गुड न्यूज़ है कि आप लोगों का अक्टूबर का दूसरा हफ्ता आपके उम्मीदों पे पूरा उतरेगा। आप लोगों को काम कारोबार के लिए मौके मिलने शुरू हो जाएंगे, लोन मिलने शुरू हो जाएंगे, ऐसे सपोर्टिव लोग मिलेंगे, ऐसी सपोर्टिव जगह दुकानें मिल सकती हैं, क्योंकि कुदरत आप पे मेहरबान है। अक्टूबर का महीना आपका बेस्ट होने जा रहा है, इस वजह से आप लोगों को काम कारोबार की टेंशन से जान खलासी होगी, अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छे काम कारोबार लॉन्च हो सकते हैं। ऐसे अफराद जो पहले से जॉब से रिलेटेड हैं, गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, स्कूल में हैं या कॉलेजेस में हैं, जॉब एम्प्लॉय हैं, फिर भी आप लोगों की ये अक्टूबर का महीना आप लोगों की जॉब में लाजमी चेंज लेके आएगा। आपका डेस्क चेंज हो सकता है, रैंक चेंज हो सकता है, सिटी चेंज हो सकती है, ट्रांसफ़र हो सकती है। इस तरह की तब्दीलियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। 2 अक्टूबर के बाद आप लोगों के जो हैं घर में गाड़ी आने के चांसेस बहुत नुमायाँ बने हुए हैं। कुछ लोग बाइक लेना चाहते हैं, कुछ लोग अच्छी गाड़ी लेना चाहते हैं। व्यूअर, ये आप लोगों की अक्टूबर की सिचुएशन ऐसी है कि आपको अच्छे से अच्छी चीज़ मिलने के चांसेस हैं, सवारी का इंतज़ाम होने वाला है। ऐसे अफराद जो अपनी ड्राइवर ढूंढ रहे थे, बाएतमाद लोग ढूंढ रहे थे, काम के लिए घर के लिए मेड ढूंढ रहे थे, इनकी मुश्किलात दूर होने वाली है। अच्छे लोग आपको खिदमत करने के लिए मिल सकते हैं। और अगर हम करियर के हवाले से बात करें तो करियर में आप लोगों के 4 चांद लगने वाले हैं। व्यूअर, आपके बहुत से तल्लुकात अच्छे रहने वाले हैं, एम्प्लॉय के साथ अच्छी बॉन्डिंग बन सकती है। ऐसे अफराद जो टीम लीडर का काम करते हैं, जो कि फैक्ट्रीज चलाते हैं, बहुत से लोगों से उनका वास्ता पड़ता है, ऐसे लोगों को काफ़ी ध्यान से तल्लुकात बनाने चाहिए, क्योंकि कुछ तल्लुकात आपके ऐसे हो सकते हैं जो कि आपको डिस्टर्बिंग कर सकते हैं। इसमें आप लोगों ने किसी पे भी इतबार नहीं करना। अक्टूबर का दूसरा हफ्ता आपको यही इंडिकेशन देगा कि आपने किसी की ज़मानत नहीं देनी, किसी के आपने अपने बिहाफ पे वो काम नहीं करने, क्योंकि कुछ लोग जो होते हैं वो
جھوٹ بول دیتے ہیں، دغا کر دیتے ہیں اور پرابلم آپ کو فیس کرنا پڑ سکتی ہے۔ ایسے میں آپ نے ان لوگوں کا ہی کام کرنا ہے، ان پہ ہی اعتماد کرنا ہے جن کو آپ آزمائے ہوئے ہو، جن کو آپ پتہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ لوگ دھوکہ نہیں دے سکتے۔ ہم بات کر رہے ہیں جو سوال ہے کہ کریئر کے بارے میں، تو ویور کریئر کے حوالے سے آپ کو بتایا ہے کہ اکتوبر کا دوسرا ہفتہ بہت گڈ ہونے والا ہے، لیکن اس میں ایک نیگیٹیوٹی آنے کے چانس ہے، یہ کہ آپ کو غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں، اور یہ غلط فہمیاں آپ کے امپلائی، آپ کے کلائنٹ، آپ کے باس، اس طرح کے لوگ پیدا کر سکتے ہیں۔ لہذا جانچ پڑتال کے کیے بنا آپ نے کسی سے بھی لڑائی جھگڑا بحث مباحثہ نہیں کرنا، اور ایسے جمنائی لوگ جن کا کام ہی کلائنٹ کے ساتھ ہوگا، جن کا کام چیزیں بیچنا ہے، مارکیٹنگ کرنا ہے، ویور ایسے لوگ جو ہیں ان کو کسی پہ اعتماد نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ مال دے کے آ سکتے ہیں اور پھنس سکتے ہیں، پیمنٹ ایشو ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ نے نقد کام کرنا ہے، کیش پہ کام کرنا ہے، چیک وغیرہ سے گریز کرنا ہے۔ اکتوبر کے دوسرے ہفتے تک 7 دن تک بہت احتیاط کرنی ہے۔ تو ویور اگر ریلیشن شپ کی بات کریں تو اکتوبر کا مہینہ 23 اکتوبر تک آپ لوگ لو افیئر میں رہنے والے ہیں، زیادہ تک رومانٹک مہینہ ہونے والا ہے۔ مون کی پوزیشن آپ کے فیور میں ہے، اس پوزیشن میں آپ لوگوں کے پاس پیسہ بھی آتا ہے، پیار بھی اتنی زیادہ آتا ہے، محبت آتی ہے، نئے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے، دوسری شادی ہوتی ہے، پھر ویور ایسے ہوتا ہے کہ ایکسٹرا میریٹل افیئر شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب آپ لوگوں کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے، وینس کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے، مون کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے، تو ویور آپ لوگ سارا مہینہ جو ہیں لو افیئر میں رہنے والے ہیں، پیار محبت کے جذبات میں آپ لوگ پھریں گے۔ اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے، ہسبینڈ وائف کے تعلقات بہتر ہوتے نظر آتے ہیں، آپ لوگوں کی دوستیاں ہوتی نظر آتی ہیں، پھر ویور آپ کو آپ کے لور اہمیت دیتے نظر آتے ہیں۔ ویور یہ اکتوبر کا مہینہ ایسا ہے کہ 9 اکتوبر کے سے لے کر 23 اکتوبر تک آپ کو آپ کے پارٹنر فائدہ دے سکتے ہیں، آپ کے لور فائدہ دے سکتے ہیں، گفٹ دے سکتے ہیں، اچھی گاڑی بھی مل سکتی ہے، زیورات ملنے کے چانسز ہیں۔ جیسے کہ ہم نے سٹارٹ میں آپ کو بتایا، آپ لوگ جو ہیں اکتوبر کی اس پلانٹری پوزیشن کی وجہ سے گھر کے مالک بن سکتے ہیں، پراپرٹی مل سکتی ہے، وراثتی جائیداد مل سکتی ہے، کیونکہ جوپیٹر جو ہے وہ انسان کو انعامات دیتا ہے، ویور آپ کو آنر بناتا ہے۔ اگر آپ کسی شاپ پہ کام بند کرتے ہیں یا کسی چیز کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں، آپ کی گڈ لک ہے کہ آپ کو وہ ملنے کے چانسز ہیں۔ تو ویور بجٹ کے حوالے سے بات کریں تو آپ لوگوں کی یہ گڈ نیوز ہے کہ آپ لوگوں کا اکتوبر مالی طور پہ اسٹرونگ ہوگا اور آپ کے اخراجات بھی زیادہ ہوں گے، کافی قیمتی چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں، آپ کافی شاپنگ کرتے نظر آتے ہیں۔ ویور یہ اکتوبر کا مہینہ جو ہے 18 اکتوبر جو ہے اس میں آپ لوگوں کی کافی حد تک مالی پوزیشن اسٹرونگ ہوتی چلی جائے گی، اور آپ لوگ جو ہیں 18 کے بعد قیمتی اشیاء خریدتے نظر آتے ہیں، گولڈ میں انویسٹ کرتے نظر آتے ہیں۔ پھر ویور یہ اکتوبر کا مہینہ جو ہے 4 مہینوں کے لیے آپ کے لیے رحمت بن کے آیا ہے۔ اس کے علاوہ ویور آپ کے جو سفری معاملات ہیں ان میں کافی اچھے چانسز بنے ہیں، آپ کے بجٹ جو ہے آؤٹ ہو سکتے ہیں کسی سیر و تفریح کے پروگرام میں، آپ کے کچھ اچھے جو ہیں خواہشات پوری کرنا چاہتے ہیں، اچھی خواہشات، ان میں آپ پیسے لگا سکتے ہیں، اپنے والدین کے لیے حج عمرے کی درخواستیں دیتے دکھتے ہیں، مذہبی لحاظ سے آپ لوگ جو ہیں کافی ایکٹیو نظر آئیں گے، چونکہ یہ مہینہ جو ہے اس میں لو افیئر کے معاملات کافی تیز ہو جائیں گے، اس لیے اسٹوڈنٹ وغیرہ جو ہیں ان کے لیے مکس ایٹماسفیئر رہے گا۔ کافی سارے اسٹوڈنٹ ایسے بھی ہیں جو کہ پیار محبت میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے فرینڈ جو ہیں ان سے ملے بغیر وہ رہ نہیں سکتے، تو ویور ایسے اسٹوڈنٹ کے لیے لازمی ہے کہ وہ پیار محبت کے ساتھ ساتھ اسٹڈی پہ فوکس بھی کرنا ہوگا، نہ کہ سارا وقت جو ہے وہ کالز پہ فون پہ ضائع کرنے کی بجائے اسٹڈی پہ بھی دھیان دینا ہوگا۔
اس کے علاوہ زحل کی الٹی چال آپ کے کام سیدھے کر سکتی ہے، رکے ہوئے کام ہو سکتے ہیں، آپ کو کافی حد تک مذہبی بنا سکتی ہے، آپ مذہب کے حوالے سے بھی ڈونیٹ کرتے نظر آتے ہیں، ڈونیشن دیتے نظر آتے ہیں۔ تو ویور آپ کا جو اکتوبر کا مہینہ ہے بہت ویل اینڈ گڈ ہونے والا ہے۔ تو ویور میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعا میں یاد بھی رکھیے گا اور چینل کو شیئر بھی کیجیے گا۔ تو ویور ہم بات کریں ہیں اکتوبر کے مہینے کی، اس کی پلانٹری پوزیشن کی، تو بات کریں گے برج سرطان کی۔ تو ویور یہ جو زحل کی الٹی چال چلنے والی ہے یہ آپ کے مصیبتوں کے گھر سے شروع ہوگی، یعنی کہ آپ کی جو لائف میں پرابلمس ہیں، جو آپ کے لائف میں ہرڈلز ہیں، ایسے تعلقات ہیں جو کہ آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، ایسے لوگ ہیں جو کہ آپ کو دیکھنا نہیں چاہتے، جھگڑا کرتے ہیں، ان سے آپ کی جان چھوٹنے والی ہے۔ اکتوبر آپ کے لیے بہترین ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ 20 کو جوپیٹر کی جو چال بدلنے والی ہے یہ آپ کے دولت کے گھر میں ہوگی، اور دولت کے معاملے میں آپ لوگوں کے مسائل حل ہوں گے، آپ لوگوں کے کام کاروبار بڑھیں گے، آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ انکم کمانے کے آئیڈیاز آئیں گے، جاب اپرچونٹیز ملیں گی، آپ کے کام کاروبار کو سیٹ کرنے کے لیے اچھے امپلائی ملیں گے۔ زحل کی الٹی چال جو ہے آپ کے ریلیشن شپ کو بھی متاثر کر سکتی ہے، آپ لوگوں کو اس دوران جو ہے سوشل سیکٹر پر کافی ایکٹیو رہنا پڑے گا، لوگوں سے ملنا پڑے گا، کام کاروبار کے سلسلے میں میٹنگز وغیرہ کرنی پڑ سکتی ہیں۔ ویور اگر آپ لوگوں نے اس پہ دھیان نہ دیا تو آپ کے لیے نیگیٹو اثرات ہوں گے، کیونکہ اگر آپ لوگ کسی سے ملیں گے کام کاروبار کے سلسلے میں، فرینڈ شپ کے سلسلے میں، یا پھر آپ لوگ اپنی جو ہیں بزنس معاملات کو صحیح کرنے کے لیے کسی سے بھی ملیں گے تو آپ کو مدد ملے گی، آپ کو کام ملے گا، آپ کو کاروبار ملے گا، اور آپ کے جو ہے منفی اثرات مثبت میں تبدیل ہوں گے۔ یہ جوپیٹر جو ہے وہ ویور 1 سے لے کر 20 تک آپ کی اولاد کے ذائچے میں بھی آپ کو خوشیاں دینے جا رہا ہے۔ ایسے افراد جو کینسر سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی اولاد نہیں ہے، ان کو اولاد کی خوشخبری مل سکتی ہے، اور جن کی اولاد ہے ان کو اولاد کے معاملات میں جو ہے خوشیاں دیکھنا نصیب ہوں گی۔ کچھ کی شادی طے ہوتی نظر آتی ہے، کچھ کے بزنس، کچھ کی اسٹڈی کمپلیٹ ہونے کی وجہ سے آپ کے جو ہے دل کو سکون ملنے والا ہے۔ پھر بھی ایسے کینسرین افراد جن کے اولاد باہر ہے اور انہیں امیگریشن کا مسئلہ ہے، ان کے ویزے کی پرابلم ہے، ان کے اقامز کی پرابلم ہے، آئی ڈی کی پرابلم ہے، تو ایسے لوگوں کی پرابلم سولو ہونے والی ہے، کیونکہ ویور 18 اکتوبر جو ہے بہت اہم ہونے والا ہے اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے، کیونکہ 18 کے بعد آپ کی لرننگ پروگریس جو ہے، آپ کی جو ذہنیت ہے، آپ کی جو ذہنی معیار ہے اس میں واضح تبدیلیاں آئیں گی، آپ لوگوں کا سوچنے سمجھنے کا سٹائل چینج ہوگا، آپ کے کانفلکٹ دور ہوں گے، ایسی غلط فہمیاں جو کہ لوگوں نے پال رکھی تھی جس وجہ سے آپ کا فیملی ڈسٹرب تھی، لوگوں سے تعلقات ڈسٹرب تھے، غلط فہمیاں دور ہونے کے چانسز کافی زیادہ ہیں، ریلیشن اچھے ہونے کے چانسز بہت ہی زیادہ ہیں۔ اور 20 اکتوبر کے بعد کینسر حضرات آپ لوگ زیادہ توجہ دیں گے سیکھنے پر، زیادہ توجہ دیں گے اپنے کام کاروبار پر، زیادہ توجہ ہوگی اپنے ریلیشن کو بہتر بنانے میں، آپ لوگوں کا جو ہے جوپیٹر جو ہے وہ آپ لوگوں کو 20 اکتوبر کے بعد کافی ساری انرجی دے گا، جو کہ آپ کے پلاننگ اچھی کرنے میں کام آئے گی، آپ کی جو سچویشن اچھی کرنے میں کام آئے گی۔ ایسے پولیٹیکل افراد جو برج کینسر سے تعلق رکھتے ہیں، سرطان سے تعلق رکھتے ہیں، ان کے لیے ایسی ذہنیت ہوگی کہ ایسی چالیں چل سکتے ہیں جو کہ حریفوں کو ہرا سکتی ہیں، ان کے منصوبے کامیاب ہوتے نظر آتے ہیں۔ ایسے افراد جو آرمی سے ریلیٹڈ ہیں ان کی چاندی ہوتی نظر آتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو افراد ہیں کافی بزی رہنے والے ہیں، کیونکہ 20 کے بعد آپ لوگوں کا شیڈیول میں کافی چینج آئیں گے، کام کاروبار بڑھ جائے گا۔ ویور یہ ایسی سچویشن جو ہے آپ کی مالی پوزیشن کو سٹرونگ کرے گی، اور یہ پوزیشن یہی ختم نہیں ہونے والی، 4 ماہ جو ہے
آپ کے کافی بزی اور کافی پیسہ کماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ویور بات کرتے ہیں کریئر کے حوالے سے، تو کریئر کے حوالے سے ویور جیسی اسکیمز، جیسی پلاننگ، جیسی آپ کی جاب چلی آ رہی تھی، اس میں تھوڑی بہت تبدیلیاں ہو سکتی ہیں، لیکن بڑی تبدیلیاں نہیں آئیں گی۔ ویور آپ لوگوں کا شنی کا ڈہیا بھی چل رہا ہے، اس وجہ سے زحل کی الٹی چال چلتے ہی آپ میں سستی پیدا ہو جائے گی، آپ لوگ جو ہے کام کو ڈیلے کرنا شروع کر دیں گے، یہی آپ کی وجہ ہوگی کہ آپ اکتوبر سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے۔ یہ ان لوگوں کو وارن کیا جاتا ہے کہ آپ نے سستی سے دور رہنا ہے، بلکہ کام پہ دھیان دینا ہے، کریئر پہ فوکس کرنا ہے۔ ویور جب آپ لوگ کریئر پہ فوکس کریں گے تو آپ کو اور ساری ایڈوانٹیج ملیں گے، اور بونس ملنے کے چانسز ہیں، گفٹ ملنے کے چانسز ہیں، انعام ملنے کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ کریئر کے حوالے سے اکتوبر بہترین جانے والا ہے، سوائے آپ کے سستی کرنے کے۔ ہم بات کر رہے ہیں برج کینسر کی، تو ویور بات کر رہے تھے کریئر کی، تو آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے اپنے کام کی کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کرنا، کیونکہ کچھ لوگ آپ کو لالچ دیں گے اپنی پروڈکٹس میں، اپنے مٹیریل میں ناقص چیزیں استعمال کریں تو اس سے فائدہ ہوگا۔ ویور فائدہ تو آپ کا ویسے ہی ہونے والا ہے، اس لیے آپ نے اس طرح کی بے ایمانیوں سے گریز کرنی ہے، کیونکہ اس اکتوبر میں اگر آپ لوگ کینسر افراد سیدھے چلیں گے تو آپ کو سیدھے رزلٹ ملیں گے، اگر آپ کچھ بھی بے ایمانی کریں گے تو آپ کے پلے پڑ سکتی ہے ایسی چیزیں، ایسی آرڈر، ایسی جاب، ایسی جو ہیں شاپس وغیرہ بند ہونے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور 22 اکتوبر کے بعد آپ لوگوں کو اس طرح کی سچویشن ہینڈل کرنی پڑ سکتی ہے کہ آپ کام کاروبار کو، جاب کو دیکھ کے بولیں گے ہم کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس میں دھیان نہیں دیں گے، آپ کیئر لیس رہنے والے ہیں، اور یہ کیئر لیس جو ہونا ہے اس سے باز رہنا ہے۔ ہم آپ کو ساری ڈیٹیل بھی بتا رہے ہیں، سارے اس سے بچنے کے طریقے بھی بتا رہے ہیں۔ ویور یہ کینسر افراد جو ہیں ان کی بہت ہی اچھی پوزیشن ہے، کریئر کے حوالے سے بھی، صحت کے حوالے سے بھی، مالی لحاظ سے بھی، تو آپ لوگوں کو چاہیے کہ بالکل بھی آپ نے کیئر لیس نہیں ہونا، بلکہ ذمہ دار بن کے رہنا ہے، اور ذمہ دار بن کے اپنی جاب کرنی ہے، کاروبار کرنے ہے، مارکیٹنگ کرنی ہے، شیئر مارکیٹ میں کام کرنا ہے، تو رزلٹ آپ خود دیکھیں گے۔ ویور 8 اکتوبر کے بعد جو جوپیٹر، مون، سن، وینس کی پوزیشن رہنے والی ہے، یہ آپ کو سگنل دیتی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو مطمئن رکھنا ہے، ٹینشن سے دور رکھنا ہے، انگزائٹی سے دور رکھنا ہے۔ تو ویور یہ جو خام خواہ کی ٹینشن آپ لوگ لیتے ہیں اور کام کو بھی بگاڑ لیتے ہیں، اس سے پرہیز کرنی ہے، کیونکہ یہ چاروں پلینٹ آپ کے سکون کے محافظ ہیں، آپ کو سکون دینا چاہتے ہیں، اچھی انرجی بھیجیں گے، اس وجہ سے پرابلم میں ریلیف ملے گا، بیماری سے چھٹکارا ملے گا، آپ کو بہت حد تک جو ہے قدرت سکون دینا چاہتی ہے، ذہنی سکون دینا چاہتی ہے، اولاد کے حوالے سے خوشیاں دینا چاہتی ہے، مقدمات میں ریلیف دینا چاہتی ہے، اور آپ نے اس وقت کو انجوائے کرنا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ٹینشن میں بیٹھیں، ماضی کو یاد کریں، اپنے حالات کو یاد کریں اور اسے برا بناتے جائیں۔ ویور اس سے باز رہنا ہے، مثبت رہنا ہے، اور اپنے آپ کو ریلیکس رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ ویور اگر آپ بیپاری ہیں، سودے کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، ڈیل کرتے ہیں، تو آپ نے کسی کی ایڈوائس کو اگنور نہیں کرنا، بلکہ آپ نے جو بھی ایڈوائس لینی ہے، دینی ہے، آپ نے جو فیصلے کرنے ہیں اس میں بڑے بزرگوں کی شمولیت لازمی رکھنی ہے، ایسے لوگوں کی شمولیت رکھنی ہے جو آپ سے سنسیئر ہیں، جو آپ کے لیے بیسٹ طریقے سے سوچتے ہیں، آپ کو گائیڈ کرتے ہیں، آپ نے ان کی گائیڈ لائن کے بغیر کام نہیں کرنا۔ 10 اکتوبر کے بعد آپ کے کام کاروبار میں تیزی آنے کے چانسز ہیں۔ ویور اس دوران آپ نے جو بھی آرڈر لینے ہیں، جو بھی آپ نے مٹیریل اٹھانا ہے، جو بھی آپ نے کانٹریکٹ کرنا ہے، اس میں آپ نے کیئر لیس نہیں ہونا، بلکہ آپ نے لوگوں سے مشورہ کر لینا ہے، مشورے کے بغیر کام کریں گے تو لاس ہوگا۔ یہ آپ کو ہدایت ہے کہ آپ نے فیصلے کرتے وقت کسی کی ہیلپ لازمی لینی ہے۔ اور 10 اکتوبر کے بعد آپ لوگوں کو گولڈ میں انویسٹ کرنے کے چانسز ہیں، سلور میں انویسٹ، مٹیریل میں انویسٹ کرنے سے آپ کو کافی فائدہ ہونے والا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہیں
وہ فوड آئٹم میں انویسٹ کریں, اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور ہیلتھ کے حوالے سے بھی آپ کو کوئی ایشو نہیں آنے والا. البتہ آپ خود ایشو کریٹ کرتے نظر آتے ہیں, پارٹی انجوائے کرتے نظر آتے ہیں. آپ نے الکوہل سے بالکل دور رہنا ہے, اپنے بی پی اور شوگر کو کنٹرول رکھنا ہے, تو آپ کافی ساری مشکلات سے بچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے ڈرائیونگ کرتے وقت کافی دھیان سے رہنا ہے, اور اپنے بچوں کے ساتھ سیر و تفریح جاتے وقت صدقات وغیرہ لازمی کرنے ہیں. ویور آپ نے صدقات پہ بھی بہت دھیان دینا ہے. جیسے آپ لوگ جتنی ہمت ہے آپ کی اتنا صدقہ کرتے جائیں گے, آپ کے روز جو ہے کاروبار کام جو ہے تیزی سے پھیلیں گے. ویور مرکری کی پوزیشن جو ہے اس وجہ سے آپ لوگوں کو الرٹ رہنا ہے, اپنے کام کاروبار جو ہے اپنے کانٹریکٹ جو ہیں وقت پہ پورے کرنے کی کوشش کرنا ہے. ایسی فائلز جو کہ لمیٹڈ ٹائم میں پوری کرنی ہے, آپ ان پہ کام کریں گے, اور آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے کہ وقت سے پہلے ان کو کلیئر کرنے کی کوشش کرنی ہے, کیونکہ مرکری کی وجہ سے ڈیلے ہو جاتا ہے اور پھر آپ کا جاب میں مسائل آ سکتے ہیں, کاروبار میں مسائل آ سکتے ہیں. تو آپ لوگوں نے ٹائم کی پابندی لازمی کرنی ہے. اگر ہم بات کریں برج کینسر کی, سرطان کی, بات کریں گے آپ کی ہیلتھ کی. ویور جیسے کہ آپ کو بتایا کہ ہیلتھ میں آپ کا کوئی ایشو نہیں ہے, سوائے اس کے کہ آپ کو بی پی کنٹرول رکھنا ہوگا, آپ کو شوگر کنٹرول رکھنی ہوگی. اس کے علاوہ آپ نے ڈرائیونگ میں خاص دھیان دینا ہے, کیئرلیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ کیئرفل رہ کے آپ کو ڈرائیونگ کرنی ہوگی. ویور ہم سیریسلی ان لوگوں کو وارن کر رہے ہیں جو کہ الکوہل یوز کرتے ہیں, ویور نشے والی چیزیں یوز کرتے ہیں. ایسے لوگوں کو بالکل بھی ایسی چیزوں سے باز رہنا ہوگا. ویور یہ جب پلانٹری پوزیشن اچھی ہوتی ہے ایسے لوگوں کے لیے موقع لاتی ہے. تو سورج گرہن کے بعد آپ لوگوں کے 28 تاریخ تک موقع ہیں کہ آپ ان چیزوں سے جان چھڑا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ لوگ یوز کرتے ہیں تو ڈرائیونگ کے وقت بالکل بھی آپ نے کیئرفل رہنا ہے. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے ایسی ڈیل کرتے وقت, ایسی چیزیں کرتے وقت جو کہ ضروری ہیں, ان چیزوں سے باز رہنا ہے. ادروائز آپ لوگ جو ہے اپنی ہوش کھو دیں گے اور ایسے کام کر سکتے ہیں جو کہ آپ کو مصیبت کا سامنا کروا سکتے ہیں. ویور آپ کے فائنینسنگ کے معاملات دیکھیں تو 2 اکتوبر کو آپ کو فائنینس کے معاملے میں کیئرفل رہنا ہوگا. یہ تقریباً 18 تک جو ہے آپ کو کچھ ڈسٹربنگ دے سکتا ہے, کیونکہ فائنینس کے معاملے میں آپ کی توجہ پوری اس طرف ہونی چاہیے. اور جو لوگ اس پر توجہ دیں گے ان کے کام کاروبار میں تیزی سے اچھال آئے گا, پیسے بڑھیں گے, انکم کے ذریعے بڑھیں گے, جاب میں اچھی پوزیشن ہوگی. اور جو کیئر لیس ہوں گے, جو کہ اپنا ٹائم اوروں کو دیں گے, ضائع کریں گے, ایسے لوگوں کو پھر ویور نقصان بھی ہو سکتا ہے. کچھ جو ہیں ان کو چلان بھی ہو سکتا ہے, کچھ لوگوں کو ایسے لوگوں کو پلینٹی بھی بھرنی پڑ سکتی ہے. لہٰذا اپنے فائنینس کے معاملے میں بالکل کیئرفل رہنا ہے, ڈیٹوں پہ اپنے کام کرنے. جو اس کے علاوہ ویور جو بل وغیرہ ہیں آپ کے, جو آپ کے ڈیوز ہیں, ان کو وقت پہ پے کرنے کی ٹرائی کرنی ہے, ادروائز یہ آپ کو ڈبل ہو کے نقصان دے سکتے ہیں. اور ایسے افراد جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, کام کو نئے سرے سے سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, ویور وہ لوگ جو ہیں صدقات وغیرہ دیے بنا یہ چیز نہ کریں, کیونکہ صدقات دیں گے آپ کی پرابلم دور ہوگی, لوگوں کی پرابلم دور ہوگی, ہیلپ ہوگی, لوگوں کی دعائیں آپ کو ملیں گی, آپ کے کام کاروبار بہت اچھے رہیں گے. پھر ویور اس کے علاوہ کوئی لاکھوں کروڑوں کی انویسٹمنٹ کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو نومبر کا انتظار کرنا ہوگا. ویور ایسے افراد کے لیے بھی گڈ نیوز ہے جن کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں, جن سے لوگوں نے لون لیا ہوا ہے اور دینے کی طرف نہیں آ رہے. ویور آپ لوگوں نے باقاعدہ مانگتے رہنا ہے, باقاعدہ آپ نے جو ٹرائی کرنی ہے, تو آپ کو یہ آپ کی ڈوبی ہوئی رقم ملنے کے چانسز 100% ہیں. اس لیے آپ نے اس سچویشن سے فائدہ اٹھانا ہے اور اپنے ریفرنس ڈال کے آپ نے اس کام کو نپٹانے کی طرف آنا ہے.
اور آپ کو ایسے لوگوں کے ساتھ بالکل نرمی نہیں کرنی جو کہ آپ کے پیسے دبا کے بیٹھے ہیں، جو کہ آپ کو آپ کے کام کاروبار میں رقمیں سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ڈیوز ہیں ان پہ. تو آپ نے ایسے لوگوں کے ساتھ بالکل نرمی سے نہیں پیش آنا بلکہ پریشر ڈالنا ہے. جیسے جیسے آپ پریشر ڈالیں گے آپ کے ریکوری ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. ویور آپ کا جو یہ اکتوبر کا مہینہ ہے آپ کو لکی سٹاروں میں شامل کرتا ہے، کیونکہ آپ کے لیے کوئی بھی اتنی بڑی مشکل نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ کیئر لیس ہو کے بنا لیں. تو ویور میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. ہیلو ویور، ایم ماہی اور آپ کو اپنے چینل ٹیرو ڈریسن پر ویلکم کرتی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ سبھی ریئر سے ہوں گے. ویور ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کے مہینے کی اور بات کریں گے لیو کی، برج اسد کی. تو ویور ہم آپ کو ڈیٹیل میں بتانے جا رہے ہیں کہ لیو افراد کا اکتوبر کا مہینہ کیسا رہے گا، کیا کیا ان کو چیلنجنگ کا سامنا آئے گا، کس انرجی سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو ویور میرے چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، خاص کر کے بیل آئیکن دبا دیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. لیو افراد، آپ کے دولت کے گھر میں سورج گرہن لگے گا اور اس کے اثرات آپ کو واضح دکھیں گے اور یہ نیگیٹو نہیں ہوں گے بلکہ پازیٹیو ہوں گے. اور آپ لوگوں کی جائیداد، پراپرٹی، بزنس، انویسٹمنٹ، بینک بیلنس میں چار چاند لگنے والے ہیں. لیو افراد، آپ لوگ بہت ہی لکی ہونے والے ہیں کیونکہ اکتوبر کا مہینہ سٹارٹ سے ہی آپ لوگوں کی گروتھ کے لیے اچھا ہے، پرسنالٹی کے لیے اچھا ہے، آپ کے بزنس کے لیے کافی اچھا انوائرمنٹ ہے. اور آپ کے دولت کے گھر میں سورج گرہن ہونے کی وجہ سے آپ کی دولت جو ہے اس کے ڈبل ہونے کے چانسز ہیں، بزنس کے ڈبل ہونے کے چانسز ہیں، جاب کے ڈبل ہونے کے چانسز ہیں. جاب کے ساتھ ساتھ آپ کو اور کام بھی کرنے کو مل سکتے ہیں جو کہ آپ کی آمدنی بڑھانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں. ویور 2 اکتوبر کے بعد 18 اکتوبر تک جو ہے آپ لوگوں کے لیے دولت کمانے کے نئے نئے راستے کھلیں گے. ویور ایسی جگہ جہاں سے آپ نے امید چھوڑ دی تھی کہ آپ کو دولت مل سکتی ہے، قرض مل سکتا ہے، آپ کو پروفٹ مل سکتا ہے، وہاں سے بھی آپ کو انکم آنے کے چانسز ہیں. ویور یہ جو اکتوبر کا مہینہ ہے 9 اکتوبر کو آپ کے لیے بہت ہی بہتر پوزیشن بنے گی دولت کمانے کے لیے. 9 اکتوبر کے بعد ویور آپ لوگ اپنی پرسنالٹی پہ دھیان دینا شروع کر دیں گے، خدا کے قریب ہونا شروع کر دیں گے. ایسے جو اور مذہب سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ بھی اپنے گاڈس کے قریب آنا شروع کر دیں گے. ویور آپ لوگوں میں ایک تو اپنی پرسنالٹی کو سدھارنے کے لیے موقع ملیں گے، دوسرا آپ کو آپ کے مذہبی معاملات میں کافی تبدیلیاں نظر آئیں گی. جو لوگ پہلے سے عبادت نہیں تھے کرتے، نماز نہیں تھے پڑھتے، وہ ریگولر ہونا شروع ہو جائیں گے کیونکہ یہ جو جوپیٹر کی پوزیشن ہے اور زحل کی الٹی چال ہے یہ آپ لوگوں کے کردار کو سنوارنے میں کام آئے گی. آپ لوگوں کو کافی حد تک مذہبی بنائے گی، خدا سے آپ کا تعلق جوڑے گی، آپ کے ریلیشن میں جو ہے رحم دلی پیدا کرے گی، آپ لوگوں پہ رحمتیں برسیں گی. اس طرح کا آپ کا اکتوبر ہے. ویور 9 اکتوبر کے بعد آپ لوگوں کے جو ہے پرسنالٹی میں نکھار آئے گا، ڈریس سینس میں کافی اچھی پوزیشن رہے گی آپ کی. آپ اچھے ڈریس خریدتے نظر آتے ہیں، خواتین میک اپ کی طرف جاتی نظر آتی ہیں. ویور اس دوران آپ لوگوں کے بجٹ آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتے ہیں، کافی فضول چیزیں خرید سکتے ہیں، کافی آپ لوگ ایسی چیزیں خرید سکتے ہیں جن کی ابھی ضرورت نہیں ہے، بس شو آف کے لیے آپ لاکھوں روپے لگا سکتے ہیں. تو اس میں آپ نے کافی سمجھداری سے کام لینا ہے. جہاں آپ کو بہت ضرورت ہو وہاں آپ نے شو آف کرنی ہے. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے بجٹ کا دھیان رکھنا ہے. اگر آپ کا بجٹ لاکھوں کا ہے تو پھر آپ جو ہے کھلے دل سے کر سکتے ہیں. اگر جو لوگ انکم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کو اپنی انکم کے حساب سے اپنا بجٹ جو ہے ڈیولپ کرنا چاہیے. ویور 13 اکتوبر کے بعد آپ کو بہت اچھی پوزیشن ملے گی. آپ لگژری آئٹم آپ کو گفٹ میں ملتی نظر آتی ہیں.
खरीदते नजर आते हैं, गाड़ी मिलती नजर आती है, जेवरात, ज्वेलरी। व्यूअर ये जो बुर्ज लियो वाले अफराद होते हैं, मटीरियलिस्टिक होते हैं। इन लोगों को रुपए पैसे की शो ऑफ करने का शौक होता है, अपने ड्रेस दिखाने का शौक होता है, अपनी नई नई गाड़ियां शो ऑफ करने का इनको एक ऐसे ही क्रेज होता है। तो ऐसे अफराद इनकी जो है काफ़ी सारी सुनी जाएगी, नई गाड़ियां मिल सकती हैं, बाइक मिल सकती है। फिर इसके अलावा आप लोग ऐसे घर, लग्जरी अपार्टमेंट खरीद सकते हैं और इससे आप लोगों के हरीफ जो हैं वो काफ़ी जलते नज़र आते हैं और आपका किस्मत साथ दे रही है कि आप उन्हें और जलाएं। वीवर हम बात कर रहे हैं बुर्ज असद की, लियो की। तो वीवर 14 अक्टूबर के बाद आप लोग जो हैं अपने घर में पार्टी करते नज़र आते हैं, लोगों को इनवाइट करते नज़र आते हैं। ऐसे ही आपके घर में मजहबी रसूमात अदा करती हुई नज़र आती हैं, कुछ लोग मिलाद मनाते नज़र आते हैं। इस तरह के फंक्शन, ख़त्म वगैरह, फिर वीवर आप लोग काफ़ी ज़्यादा मज़हब से रिलेटेड हो के इस तरह की आप जो है गैदरिंग करते नज़र आते हैं। तो वीवर आप लोगों के लिए ये अक्टूबर का महीना ना सिर्फ आपकी जो है दुनियावी दुनिया को बेहतर करेगा, बल्कि आपकी रूहानी तरक्की के लिए भी काफ़ी अहम किरदार अदा करेगा, आप लोगों को मज़हब से रिलेट करेगा। फिर ऐसे अफराद जो कि हज उम्रा की ख्वाहिश रखते हैं, फिर कुछ लोग जो होते हैं और मज़हब से तल्लुक़ रखने वाले वो यात्रा की ख्वाहिश रखते हैं। तो कुछ लोग होते हैं मज़ारों पे जाने का शौक़ होता है, ऐसे लोगों के शौक़ पूरे होने वाले हैं। आप लोगों को मजहबी रसूमात की अदायगी के लिए अच्छे मौके मिलेंगे, पैसे की कमी नहीं होगी, आप लोगों को सपोर्टिव लोग मिल सकते हैं। सफ़र की सहूलतें आप लोगों की काफ़ी बेहतर हो सकती हैं। ऐसे अफराद जो बाहर का सफ़र करना चाहते हैं, जो सिटी बदलना चाहते हैं, जो कंट्री चेंज करना चाहते हैं, उनके लिए अच्छी पोजीशन है। करियर के हवाले से बात करें तो व्यूअर आपके करियर में एक सडन चेंज आने वाला है। कुछ लोग आपको डिस्टर्ब करने की नीयत से ब्लैक मैजिक कर सकते हैं, ईवल आई भेज सकते हैं। इस तरह के काम करने की वजह से थोड़े दिनों के लिए आपको स्ट्रेस फील होना शुरू हो जाएगा। इससे बचने के लिए आपने ज़कात का सहारा लेना है, गरीबों की मदद करनी है, अपने ऐसे एम्प्लॉय जो कि ज़रूरतमंद हैं उनके काम करने की ट्राई करनी है, तो आपकी ये प्रॉब्लम दूर होती नज़र आएगी। करियर के हवाले से व्यूअर दूसरी चीज़ आपको बताते हैं कि आप फंक्शनों में, आप अपनी पर्सनल लाइफ में अपनी जो है ख्वाहिशात पूरी करने में लगे रहेंगे और करियर पे आप फोकस काम करने की वजह से काफ़ी सारे आपके काम पेंडिंग हो सकते हैं। इसमें आपने ये करना है कि अपनी लाइफ को बैलेंस करना है, काम को बैलेंस करना है, आपने जॉब को भी उतना टाइम देना है जितना रिक्वायर है, घर को भी इतना टाइम देना है जितना रिक्वायर है। टाइम मैनेजमेंट में आपने अहम किरदार अदा करना है, क्योंकि अगर आप वक्त का सही इस्तेमाल करेंगे तो ही आप लोग जो है मैनेज कर पाएंगे, अदरवाइज इसके नेगेटिव असरात देखेंगे। और करियर के हवाले से आपको ये बताने जा रहे हैं कि व्यूअर आपने ऐसे काम बिल्कुल नहीं लेने, ऐसे टेंडर, ऐसी जो जॉब अपॉर्चुनिटी बिल्कुल नहीं लेनी जो कि आपको नहीं आती होगी। इस तरह करने, क्योंकि मौके तो आपको बहुत आएंगे, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा होंगी, लेकिन आपने अपनी एलिजिबिलिटी के मुताबिक, अपनी जहानत के मुताबिक जो कुछ आप कर सकते हैं उसी में हाथ डालना है। और जो आप जॉब में नहीं कर सकते या जिसकी समझ नहीं, उस काम से आपने ग्रेज करना है। करियर के हवाले से व्यूअर बिजनेसमैन के लिए गुड न्यूज़ है। 18 से लेकर 22 तक व्यूअर इन लोगों की ऐसी डील हो सकती हैं, ऐसी इनकी जो है कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं, फॉरेन कंट्री से डील हो सकती है। व्यूअर आपके ऐसे काम हो सकते हैं जो कि आपकी प्रोडक्शन को सामानों पे ले जाएंगे, बुलंदियों पे आपका चैनल होगा, आपकी कंपनी होगी। इस तरह की आपकी एनवायरनमेंट बनी हुई है, प्लानिटरी पोजीशन बनी हुई है कि बिजनेसमैन अफराद और ऐसे लोग जो अपना काम कारोबार करते हैं उनके कुछ डील्स ऐसी हो सकती हैं जो कि आपको हिट लिस्ट पे लेके आ सकती हैं। आप लोगों की जो कहते हैं कि
पर्सनैलिटी की ग्रोथ हो सकती है, रातों रात आपको नेम फेम मिल सकता है उस काम कारोबार की वजह से, उस डील की वजह से, उस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से आप मंजरे आम पे आ सकते हैं, आपकी शोहरत की बुलंदियों पे जा सकते हैं। इस तरह के आपको 18 से लेकर 22 तक जो है मौके मिलने वाले हैं और इन मौक़ों को आपने बिल्कुल ज़ाया नहीं करना, ना ही आप लोगों ने डरना है, बल्कि आपने इसे अवेल करना है और अपनी ज़ात को जो है, जिन लोगों को फेमस होने का शौक़ है, उनका शौक़ पूरा हो जाएगा। इसके अलावा व्यूअर आपने वादों से बचना है, ऐसे वादों से जो आप पूरा नहीं कर सकते। 18 से लेकर 30 तक आपने कोई भी ऐसा वादा नहीं करना जो पूरा ना कर सके, कोई भी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करना जो आप नहीं कर सकते। फिलहाल तो आप पैसों के चक्कर में करना लालची होकर कर सकते हैं, लेकिन आपने लालच में बिल्कुल नहीं आना, ये चीज़ आपको मरवा सकती है, इसलिए आपने इससे बाज रहना है। हम बात कर रहे हैं लियो की और बात करेंगे आप लोगों के लव रिलेशन की, मैरिड लाइफ की, अनमैरिड पीपल की, सब लोगों की। तो अक्टूबर का पहला हफ्ता आपके ज़वाजी लाइफ में कमाल की एंट्री देगा। आप लोगों के प्यार मोहब्बत इंतहा तक जाने वाले हैं। ऐसे अफराद, लवर अफराद जो कि काफ़ी देर से अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे थे शादी की, उनको शादी की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। व्यूअर ऐसे भी अफराद जो कि जिनकी फैमिली उनके अगेंस्ट है, वो भाग कर शादी करने के भी चांसेस बन चुके हैं उनके। व्यूअर अक्टूबर का जो सेकंड वीक होगा उसमें थोड़ा बहुत केयर की ज़रूरत है। आप लोगों के अनबन के चांसेस हैं, क्योंकि ये आपके स्ट्रेसफुल होने की वजह से होंगे। आप स्ट्रेस में आकर वाइफ को कुछ कह सकते हैं, माँ बाप से झगड़ा कर सकते हैं, तो आपने इन चीज़ों से बचना है। जस्ट ये सेकंड वीक जो है उसमें आपने केयर करनी है। व्यूअर अक्टूबर के महीने में कुछ आपको ऐसे सफ़र करने पड़ सकते हैं जो कि आपकी नज़र में फजूल होंगे, लेकिन चूँकि आपकी प्लानिटरी पोजीशन है, इस वजह से आपको इस तरह के मौके मिल सकते हैं कि कुछ जगह जाना पड़ सकता है, कुछ जगह आप लोगों को किसी के लिए टाइम देना पड़ सकता है, किसी के लिए आपको कोई सफ़र वगैरह करना पड़ सकता है जिसमें आपका नहीं बल्कि उस बंदे का फ़ायदा होगा। 1 से लेकर 12 तक व्यूअर आप अपनी तहलीकी सलाहियतों को बरोकार लाएंगे, अपने बारे में सोचेंगे, अपने काम कारोबार को एक्सपेंड करने के बारे में सोचेंगे। एक जोश वलवला पैदा होगा आप में, आप अपने काम कारोबार को आसमानों की बुलंदियों तक लेके जा सकते हैं। इस तरह की हिम्मत, इस तरह का हौसला आप में पैदा होगा। फिर भी 12 से लेकर 20 तक जो है आप अपनी इन विशेस की वजह से काफ़ी काम आपने छेड़ लिए होंगे, काफ़ी फाइल्स ओपन कर ली होंगी। इस वजह से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा टाइम देना पड़ सकता है अपनी ख्वाहिशात को पूरी करने में, अपनी जो है जो आपने विशेस की हैं उनको पूरा करने में आप लोग काफ़ी बिज़ी रहेंगे इस दौरान। फिर विवाह 21 से लेकर 31 तक जो लास्ट डेज हैं अक्टूबर के, ये इसमें आप लोगों को मतवाजन सिचुएशन मिलेगी। आपके काम कारोबार कंट्रोल हो चुके होंगे और आप एक मुतमिन होके, एक टेंशन फ्री होके आप ये दिन गुजारेंगे। और इन दिन में आपको काफ़ी सारी पार्टियाँ, काफ़ी सारे लोगों से मिलने के चांसेस मिल सकते हैं। आप खुशियाँ मनाते नज़र आते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ सैरें करते नज़र आते हैं। इस तरह की आप लोगों की जो है 21 से लेकर 31 तक होंगे डेज़। तो बात करेंगे हम लियो की सेहत के हवाले से। तो सेहत के हवाले से व्यूअर आपको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। ऐसी चीज़ों से परहेज़ करनी होगी, ऐसी नशे आवर चीज़ें जो हैं आपने अवॉइड करनी होगी जो कि आपकी ज़हनी कैफियत को ख़राब करती हैं। ऐसे फूड से परहेज़ करनी होगी जो आपके यहाँ बीपी हाई करती हैं, शुगर हाई करती हैं। तले हुए खानों से परहेज़ करनी होगी। व्यूअर आपका अक्टूबर जो है सेहत के हवाले से अच्छा है, लेकिन आपकी जो है आपको आँखों की केयर करनी होगी, अपने बालों की केयर करनी होगी। आप लोगों को ऐसे प्रोडक्ट्स मिल सकती हैं जो कि आपके बालों को नुकसान दे सकती हैं, इसलिए नई प्रोडक्ट से, शैम्पू से, हेयर कलर से आपने अवॉइड करना है। जो आप यूज़ कर रहे हैं, जिन पे आपके इत्मीनान है,
वही यूज़ करनी है। और आँखों का आपने मुआयना करवाना है। आँखों से रिलेटेड जो लोगों को बीमारियां हैं उन लोगों को चाहिए प्रॉपर रेगुलर चेकअप करवाते रहें ताकि आप आने वाली मुसीबत से बच सकें। और ऐसी ख़वातीन जो कि उम्मीद से हैं, प्रेग्नेंट हैं, उन लोगों को चाहिए कि वो प्रॉपर चेकअप करवाती रहें और अपने जो हैं आराम का ख़ास ख्याल रखें, क्योंकि व्यूअर प्लानिटरी पोजीशन ऐसी है, ज़ुहल की सिचुएशन उल्टी चाल है और इसमें आप लोग जो हैं खाने पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाले हैं। ऐसी ऐसी चीज़ें खा सकते हैं जो कि आपको बाद में पता चलेगा कि आपकी सेहत के लिए अच्छी नहीं थी। इस तरह के आपको चस्के लग सकते हैं, आप लोग मीठे की क्रेविंग हो सकती है, आपको मीठी चीज़ें खाने की तरफ दौड़ सकते हैं, पार्टियाँ वगैरह करते नज़र आते हैं। तो आपने इस दौरान अपनी हेल्थ इशू को सामने रख के ही ऐसा करना है ताकि आप आने वाली मुसीबतों से बच सकें। तो व्यूअर आपने मेरे चैनल को भी लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर भी करना है, बेल आइकॉन भी दबाना है। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर, एम्मा ही और आपको अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर बात कर रहे हैं हम अक्टूबर के महीने की और बात करेंगे बुर्ज सुंबला की कि कैसा इनका महीना रहने वाला है, क्या क्या इन पे असरात हो सकते हैं, कैसे इनको पॉजिटिविटी हासिल हो सकती है, कैसे नेगेटिविटी से बच सकते हैं। तो व्यूअर मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक बराबर पहुंच सके। तो हम इनकी डिटेल रीडिंग देने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। विर्गो हजरात, सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले मेल फीमेल, आपके लिए अक्टूबर का महीना बहुत ही यादगार होने वाला है। आपके लिए ये महीना बहुत बरकतों वाला है, रहमतों वाला है। आप लोगों के लिए राजयोग की कैफियत होगी, ऐसे ऐसे आपको गुड न्यूज़ मिलेंगी, ऐसी आप लोगों की सेहत के हवाले से खुशखबरियाँ होंगी कि आप जो हैं दंग रह जाएंगे। सूरज ग्रहण है, अक्टूबर का महीना है, पॉजिटिव एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जी है और ये सारी डिपेंड करेगी आपके ऊपर। अगर आप पॉजिटिव सोचने वाले हैं, अच्छी सोच रखते हैं, नेक अमाल करते हैं, लोगों से बिजनेस पर खरे उतरते हैं, तो आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी, अच्छे असरात आपको टच करेंगे। और अगर आप लोग धोखाबाजी करते हैं, गलत फीलिंग रखते हैं, सोचते गलत हैं, लोगों का लॉस चाहते हैं, तो आपको आपकी नीयत के मुताबिक फल मिलेगा, नेगेटिव असरात आएंगे। विर्गो, आप लोगों को ये सोचना चाहिए कि 2 अक्टूबर को आपके विर्गो साइन में ही सूरज ग्रहण होने वाला है और ये किसी बुर्ज को उतना टच नहीं करेगा जितना कि आपके लिए ये अहमियत का हामिल है। व्यूअर, सूरज ग्रहण से सबसे ज़्यादा असरात जो हैं आप लोगों की पर्सनालिटी पे होंगे, इसलिए आपने इबादत करनी है। हमने वीडियोस में दी हुई हैं आपकी सूरज ग्रहण की प्रेयर, वो आपने लाजमी करनी है। और ऐसे हिंदू अफराद जो दूसरे मज़हब से तल्लुक़ रखते हैं उनको हनुमान चालीसा का विर्द करना होगा, हरे कृष्णा हरे राम 108 बार पढ़ना होगा, क्योंकि उधर हमने दूसरे मज़हब से रिलेटेड लोगों की इबादत नहीं बताई, तो अभी हमें याद आया तो बता रहे हैं, आपने ये लाजमी करना है। विर्गो अफराद, ये जो सूरज ग्रहण है आपके लिए माजी से रिलेटेड मसाइल, माजी से रिलेटेड खुशखबरियाँ, इस तरह की जो न्यूज़ हैं वो आपके लिए ला रहा है, क्योंकि पुरानी चीज़ें जो हैं आपको सूरज ग्रहण के बाद फ़ायदा देने में आएंगी। पुराने लॉस जो हैं फ़ायदे में तब्दील हो जाएंगे, पुरानी दुश्मनियाँ दोस्ती में तब्दील होंगी। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जिनकी फैमिली लाइफ अच्छी नहीं जा रही, बीवियां रूठ चुकी हैं, घर का माहौल डिस्टर्ब है, लड़ाई झगड़े से वास्ता है, पैसे की कमी नहीं होती इन लोगों के अहलाक में कमी होती है। ये लोग जो हैं झगड़े वगैरह कर लेते हैं प्राउड में आके, या फिर व्यूअर ऐसे अफराद इनको मिल जाते हैं जिनसे इनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं चलती और ये वजह बनती है आप लोगों के झगड़े की। तो इस चीज़ में सुधार पैदा होने वाला है। ऐसे अफराद जिनकी अज़वाजी लाइफ डिस्टर्ब है उनको कुदरत की तरफ से पावर मिलेगी, आप लोगों को के रिश्ते अच्छे होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
ایسی خواتین جو کہ ایسے لوگوں کے ساتھ ریلیشن میں آ چکی ہیں جو کہ ان کو بلیک میل کرتے ہیں، جو ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ایسے مرد بھی ٹریک ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی جان چھوٹنے والی ہے۔ ایسے لوگوں سے آپ لوگوں کو اگر غلط لائف پارٹنر مل چکا ہے، غلط وائف مل چکی ہے، آپ کی ان سے جان چھوٹ سکتی ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے گھر میں سورج گرہن ہوگا، ورگو میں ہوگا، اور اس وجہ سے آپ کے پرانے مسائل حل ہوں گے، پرانی جگہ سے فائدے ہوں گے، پرانے لوگوں سے آپ کو مدد ملے گی۔ ایسے افراد جن کے ذائچے کمزور ہیں، جن پہ نیگیٹو اثرات ہوتے ہیں، تو ویور ایسے لوگوں کو چاہیے کہ جیسے ہی سورج گرہن لگے صدقات دیں، عبادت کریں، تو آپ کو پازیٹیو انرجی ملے گی، آپ کے ذائچے اچھے ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، آپ کی قسمت چمکنے کے چانسز ہیں، کیونکہ آپ کا اکتوبر کا مہینہ مرکری کی پوزیشن اچھی ہے، زحل کی الٹی چال آپ کو فائدے دے گی۔ ویور ایسے افراد جو کہ اپنا کام کاروبار کرتے ہیں، اپنی شاپس چلاتے ہیں، اپنے کھیتوں میں فصلیں اگاتے ہیں، کیونکہ یہ ورگو والے افراد کافی ریچ ہوتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنے غریب بہن بھائیوں کی مدد کریں، ان کے اپنے پیرنٹس کی مدد کریں، تو آپ اپنے مہینے کو، اپنی کمائی کو، اپنے بزنس کو چار چاند لگا سکتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے سنہری موقع ہے۔ اگر ہم بات کر رہے ہیں برج سنبلا کی، برج ویرگو کی، تو ویور آپ کا جو اکتوبر کا مہینہ ہے بگ تبدیلیوں کا مہینہ ہے، بگ چینج آئیں گے، اور یہ چینج جو ہیں آپ کو ساری عمر یاد رہنے والے ہیں، آپ کے لیے خوشحالی لا سکتے ہیں، آپ کے لیے باہر کے چانسز بن سکتے ہیں، آپ کے لیے زندگی میں ایسا جیون ساتھی آ سکتا ہے جو کہ آپ کی لائف کو ٹوٹل چینج کر سکتا ہے۔ آپ کی لائف میں ایسے ایسی پارٹنرشپ ہو سکتی ہے جو کہ آپ کو نسل در نسل فائدہ دینے جا رہی ہے۔ ویور یہ بہت اہم مہینہ ہے، آپ نے اس کو ضائع نہیں کرنا، ساری اپرچونٹیز جو ہیں ان کو حاصل کرنا ہے، محنت کرنی ہے، اچھی جاب ملے اس کو آپ نے جوائننگ دینی ہے۔ پھر ویور ایسے کام جو کہ آپ کے ادھورے ہیں اور آپ کافی عرصے سے نہیں کر پا رہے تھے، ان کے لیے بھی اچھی سچویشن ہے۔ پھر ویور ورگو افراد جو ہوتے ہیں ان کو اپنی پرسنالٹی کو نظر انداز بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کی پرسنالٹی کو نکھارنے کے لیے اچھی پوزیشن زحل کی الٹی چال ہے، آپ لوگ جو ہیں اپنے خواہشات پوری کر سکتے ہیں، اپنے جو ہے کام کاروبار سیٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کے لیے یہ اکتوبر کا مہینہ کسی نعمت سے کم نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کے بزنس سٹینڈ ہونے جا رہے ہیں، آپ کی جاب فائدے مند ہوتے جا رہی ہے، آپ کے لیے کام کاروبار کے نئے موقع آنے والے ہیں، آپ لوگوں کے لیے جو ہے بزنس اپرچونٹیز آنے والی ہیں، آپ کی ذاتی لائف میں بہتری آنے والی ہے۔ ان ساری باتوں کے پیش نظر آپ نے محنت کرنی ہے۔ پھر ویور صحت کے حوالے سے بھی آپ نے بہت ہی کیئر کرنی ہے۔ ویور 1 اکتوبر سے لے کر 20 اکتوبر تک کام کاروبار کے حوالے سے گڈ نیوز ہی گڈ نیوز ہیں، آپ لوگوں کے جو ہیں پروڈکٹس ہاتھوں ہاتھ بک سکتی ہیں، فوڈ آئٹم میں آپ کو پیسے مل سکتے ہیں، زرعی اجناس آپ کی پیسے دے سکتی ہیں، کافی اچھا وقت ہے آپ لوگوں کے لیے 1 سے لے کر 20 اکتوبر تک۔ جاب سے ریلیٹڈ مسائل حل ہو سکتے ہیں، فیملی سے ریلیٹڈ مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ ویور اس میں آپ لوگوں کے لیے اولاد کے چانسز بھی کافی زیادہ ہیں، جن لوگوں کو اولاد چاہیے اور ان کو کافی سارے میڈیکیشن کے بعد بھی یہ چیزیں نہیں تھی، اللہ تعالیٰ ان پہ مہربان ہے، ان کو امید لگ سکتی ہے۔ آپ لوگوں نے دعائیں کرنی ہیں، دعائیں آپ کی رنگ لائیں گی۔ اس دوران آپ نے نیگیٹو اثرات سے بچنا ہے، آپ لوگوں میں گھر میں یا آپ کی ازواجی لائف میں غلط فہمیوں کا شکار ہو سکتے ہیں، یہی غلط فہمیاں آپ کو کام کاروبار میں ہو سکتی ہیں، آپ کے مرکری کی پوزیشن کی وجہ سے اس طرح ہوتا ہے۔ تو ویور آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ کوئی بھی کام کرنا ہو یا کوئی آپ کے کان بھرے، آپ نے تحقیق کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے ایکشن لینا ہے تاکہ آپ اس طرح کی نیگیٹیوٹی سے بچ سکیں۔ سیکنڈ ہاف میں آپ نے
अक्टूबर के दूसरे हफ्ते में लड़ाई झगड़ों से परहेज करनी है, बहस से परहेज करनी है। आपने लोगों के साथ हाँ पंगे लेने से बचना है, क्योंकि आपका सर भी फोड़ सकते हैं। इस तरह की प्लानिटरी पोजीशन है। वैसे भी आप लोग लड़ाई झगड़ों से बहुत दूर रहते हैं, लेकिन कोई हाँ लड़ना चाहे तो आपने वहाँ से जगह चेंज कर लेनी है। वीवर 12 से लेकर 22 तक 23 तक का आप लोगों की जॉब में चेंजिंग हो सकती है, रहाइश में चेंजिंग हो सकती है। वीवर ये वक्त आपके लिए गोल्डन टाइम हो सकता है, क्योंकि इस दौरान आप लोगों के ताल्लुकात भी बेहतर रहेंगे, दोस्तियां बढ़ने के चांसेस हैं, करियर में एक उछाल आने के चांसेस हैं। इसके अलावा वीवर आपके जो है ना लास्ट जो है अक्टूबर के डेज ये बहुत कमाल के होने वाले हैं। आपकी आमदन के ज़राए बढ़ेंगे, आप लोगों के जो हैं दरीना मसाइल हल होंगे, प्रॉपर्टी से रिलेटेड मामला हल होंगे, स्टूडेंट के बाहर के वीज़े लगने के चांसेस हैं। विर्गो अफराद के लिए राजयोग भी बनेगा, आपको राजयोग की डिटेल रीडिंग भी देंगे। ऑल ओवर आपका अक्टूबर का महीना बहुत गुड होने वाला है। इसमें आपने काफ़ी सारे दान करने हैं, गरीबों की मदद करनी है, अपने वालिदैन से अच्छे तल्लुकात रखने हैं, बहन भाई से अच्छे तल्लुकात रखने हैं। सैर व तफरीह के लिए आपको काफ़ी सारे मौके मिलेंगे, उसके लिए आपने रेडी रहना है। और आप लोग जो हैं काफ़ी नेम फेम भी कमा सकते हैं। इस तरह की आपकी प्लानिटरी पोजीशन है। और सेहत के हवाले से भी आपके लिए काफ़ी गुड न्यूज़ हैं। सेहत आपकी अच्छी रहने वाली है। जस्ट आपने ऐसी चीज़ों से परहेज़ करनी है जो कि आपके पट्टों की प्रॉब्लम का बायस बनते हैं। ठंडी चीज़ों से आपने परहेज़ करनी है, मीठी चीज़ों को अवॉइड करना है, ताकि आपको मसल प्रॉब्लम ना हो। तो व्यूअर मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।